अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ सुबुही उस्मान और आप देख रहे हैं सुबुही का पाकिस्तान। दोस्तों, यूँ तो हमारी पाकिस्तान की जो ड्रामा इंडस्ट्री है, इसका मुकाबला कोई भी नहीं है, इसका सानी कोई भी नहीं है। हमारे पाकिस्तानी फ़नकार जो हैं, ड्रामा इंडस्ट्री के फ़नकारों की मैं बात कर रही हूँ, फ़िल्म इंडस्ट्री के अदाकारों की नहीं। गो कि फ़िल्म इंडस्ट्री के अदाकार भी बहुत ही बेहतरीन हैं, लेकिन इस वक्त मैं उनके बारे में बात नहीं कर रही। मैं ड्रामा इंडस्ट्री के अदाकारों के बारे में बात कर रही हूँ, जिनकी अदाकारी का कोई सानी नहीं है, जिनकी अदाकारी से मुतासिर हुए बगैर आप रह नहीं सकते हैं। ऐसे ऐसे बेहतरीन ड्रामे हमारे पाकिस्तान में बनते हैं कि जिनको देख कर ये एहसास होता है कि हमारे मुल्क में भी टैलेंट है, हमारे मुल्क में भी अदाकार मौजूद हैं और हमारे मुल्क में भी ऐसे टॉपिक्स हैं कि और ऐसे डायरेक्टर्स हैं जो इस तरह के ड्रामे बनाते हैं कि जिनको देखकर बिल्कुल अपनी हकीकी ज़िंदगी का एहसास होने लगता है और उनकी अदाकारी को देखकर बिल्कुल भी नहीं लगता कि ये अदाकारी हो रही है। बिल्कुल ऐसे लगता है कि जैसे हमारी असल ज़िंदगी का ही कोई सीन है। आज जिस ड्रामे की वजह से मुझे ये वीडियो बनानी पड़ी, जिस टॉपिक पे मैं आप लोगों से बात करना चाह रही थी, ये इतना बेहतरीन टॉपिक है और इसको मैं इतने अरसे से सोचती आ रही हूँ और मैं सोचती हूँ कि तमाम पेरेंट्स को इस बारे में सोचना चाहिए, इस चीज़ को समझना चाहिए। वो तमाम पेरेंट्स जो मेरी एज के हैं या फिर वो पेरेंट्स जिनके की औलादें अब जवान भी हो चुकी हैं, हमसे कुछ बड़े हैं, कुछ मैच्योर हैं, कुछ बुज़ुर्ग हैं। ये हम तमाम पेरेंट्स के लिए है। आजकल के माशरे को देखते हुए हम तमाम पेरेंट्स को इस टॉपिक को समझना चाहिए। इस ड्रामे से जो हमें एक मैसेज मिल रहा है, वो हम सबको वैसे भी सीखने की ज़रूरत है, हम सबको समझने की ज़रूरत है। मैं बात कर रही हूँ ड्रामा सीरियल पिंजरा के बारे में। इतना बेहतरीन ये एक टॉपिक इस ड्रामे में दिया गया है, इतना बेहतरीन मैसेज दिया गया है हम तमाम वालिदैन के लिए कि जो कि हम लोग अपने बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा ख्वाब देखते हैं और अपने बच्चों को जो है अपनी मर्ज़ी के मुताबिक ढालने की कोशिश करते हैं। जो हमारे ख्वाब होते हैं, हमारी कोशिश होती है कि बच्चे हमारी एक एक चीज़ पर पूरा उतरें। उसके लिए हम अनथक मेहनतें भी करते हैं, कोशिशें भी करते हैं। जो वालिदैन होते हैं वो तो खैर वालिदैन ही होते हैं, उनका तो कोई नेमुल बदल नहीं होता। लेकिन जिस तरह के इस ड्रामे में दिखाया जा रहा है और जिस तरह के हम लोगों को भी इस बात को समझने की ज़रूरत है कि बच्चों की एक अपनी जहनीत भी होती है, बच्चों का एक अपना कंसेप्ट भी होता है, बच्चों का एक अपना माइंड लेवल भी होता है। हम लोगों को ये कोशिश नहीं करनी चाहिए कि अगर कोई बच्चा बहुत बेहतरीन कारकर्दगी नहीं दिखा सकता, वो वैसे उसका माइंड सेट उस तरह का नहीं है, तो हम लोगों को उससे बहुत ज़्यादा डिज़र्व नहीं करना चाहिए, बहुत ज़्यादा उससे तवक्कुआत नहीं लगानी चाहिए, बल्कि उसको उसके तरीके से लेकर चलना चाहिए। इस ड्रामे में इस चीज़ को इतने बेहतरीन तरीके से पेश किया गया है। ऐसी दो फैमिलीज़ दिखाई गई हैं कि जो हमारे माशरे में हर कदम कदम पर हो रहा है। हर फैमिली का ये एक प्रॉब्लम है, हर फैमिली का ये इशू है कि कुछ पेरेंट्स आपको इस तरह के मिलेंगे कि जो बहुत ही ज़्यादा सख्त होते हैं और अपनी मर्ज़ी अपने बच्चों पर थोप रहे होते हैं, अपनी मर्ज़ी से अपने बच्चों को चला रहे होते हैं और इस चीज़ को बहुत ज़्यादा प्राउड कर रहे होते हैं, बहुत ज़्यादा फ़ख्र कर रहे होते हैं कि हम अपने बच्चों की बेहतरीन तरबियत कर रहे हैं, उन पर बेजा सख्ती करके, उन पर बेजा रोक टोक करके। देखें, अगर लेकिन हम इस चीज़ को नहीं समझ रहे होते कि जब तक हम बच्चों से दोस्ताना रवैया नहीं रखेंगे, जब तक हम बच्चों के और अपने बीच में जो फासले हैं उनको ख़त्म नहीं करेंगे, उनके ऊपर बेजा रोक टोक करके, बेजा दबाव डाल के उनके ऊपर एक प्रेशर रखेंगे, एक खौफ रखेंगे, जिसकी वजह से वो अपनी कोई बात भी हमसे शेयर नहीं कर सकेंगे। ना सिर्फ अपनी कोई बात हमसे शेयर नहीं कर सकेंगे, बल्कि वो चीज़ें जो बच्चों के हमारे सामने खुल के कर सकते हैं, वो उन चीज़ों से वो बाज तो नहीं आएंगे, लेकिन वो उन चीज़ों को छुप कर करने की कोशिश करेंगे, लेकिन वो करेंगे ज़रूर। क्योंकि ये अब 2022 2023 ये आजकल की जो नस्ल है, आप लाख भी कोशिश कर लें, ये हम लोगों से बहुत ज़्यादा चेंज है और ऐसा होता आ रहा है, ऐसा होता रहेगा। जूं जूं वक्त गुजरेगा, हर नस्ल की अपनी अलग तरह की डिमांड्स होंगी, अपने अलग तरह के रवैये होंगे। उसी तरह से लेके पेरेंट्स को भी उस चीज़ को चेंज करना पड़ेगा, अपने आप को चेंज करना पड़ेगा, बच्चों की नफ्सियात के मुताबिक चलना पड़ेगा। दो ऐसी फैमिलीज़ दिखाई गई हैं कि जिसमें एक पेरेंट्स जो है अपने बच्चों के साथ बहुत ज़्यादा रोक टोक करते हैं, बहुत ज़्यादा सख्ती करते हैं और इस चीज़ को बहुत ज़्यादा फ़ख्र समझते हैं, उनकी स्टडी का बहुत ध्यान रखते हैं और वो ये सोचते हैं कि हम बेहतरीन पेरेंट्स हैं, हम बेहतरीन जिम्मेदारियां पूरी कर रहे हैं, हमारे बच्चे बेहतरीन बनेंगे। लेकिन उसके नतीजे में हो क्या रहा है कि उनके बच्चे वही सब हरकत जो वो करना चाहते हैं, वही सब चीज़ें जो वो लेना चाहते हैं, वही सब चीज़ें जिसके लिए उनका दिल करता है, वो सब कर तो रहे हैं, लेकिन अपने वालिदैन से छुप कर।
اور ایسا ہی ہوتا ہے حقیقی زندگی میں بھی. آپ جب بچوں پر ضرورت سے زیادہ سختیاں کرتے ہیں، جب ضرورت سے زیادہ پابندیاں لگاتے ہیں، تو بچوں نے اپنے کام تو کرنے ہوتے ہیں، لیکن اس میں فرق کیا آ جاتا ہے کہ وہی چیز وہ آپ کے علم میں رہتے ہوئے آپ کو بتا کر کرنے کے بجائے وہ چیز کو چھپ کر کرنا شروع کر دیتے ہیں. دوسری طرف ایک ایسی فیملی دکھائی گئی ہے کہ جس میں ایک سنگل مدر ہے، ایک سنگل مدر ہو کر وہ اپنے بچوں کی تربیت کر رہی ہے، پرورش کر رہی ہے، لیکن اس کے باوجود اس نے اپنے بچوں کے ساتھ اتنا زیادہ فرینڈلی ایٹماسفیئر کریٹ کیا ہوا ہے، اپنے بچوں کے ساتھ اتنا دوستانہ رویہ رکھا ہوا ہے کہ اس کے بچوں کے پاس ہر فیسلٹی ہونے کے باوجود بھی جو چھوٹی سے چھوٹی، بڑی سے بڑی بات اپنی مدر کے ساتھ جو ہے وہ شیئر کرتے ہیں. نہ صرف شیئر کرتے ہیں، ان کے اوپر کوئی پریشر نہیں ہے، ان کے اوپر کوئی خوف نہیں ہے. جب آپ بچوں کے اوپر کوئی پریشر نہیں رکھتے ہیں، کوئی خوف نہیں رکھتے ہیں، تو آپ کے بچے زیادہ انرجی کے ساتھ بڑے ہوتے ہیں. بچوں کی وہ تمام خوبیاں کھل کر سامنے آتی ہیں کہ جن کو وہ آپ اچھے طریقے سے بچوں کی تربیت میں بھی اثر انداز ہو سکتی ہیں اور بچوں کے کردار میں بھی بہترین جو ہے وہ تبدیلیاں لے کر آ سکتی ہیں. میں ویسے بھی یہ سوچتی ہوں، میں ویسے بھی یہ چاہتی ہوں، اور میں آپ لوگوں کو بھی یہ سمجھانے کی کوشش کروں گی. ہو سکتا ہے بہت سارے والدین میری اس بات سے متفق نہ ہوں، لیکن جو آج کل کی نسل ہے، جو اب ہمارا معاشرہ جا رہا ہے، اس میں ہم والدین کو یہ بہت زیادہ ضرورت ہے کہ ہم اپنے بچوں کے ساتھ دوستانہ رویہ رکھیں، نہ کہ بے جا روک ٹوک کر کے، زبردستی کا پریشر بلڈ کر کے. تو یہ کوشش کریں کہ جو ہم چاہتے ہیں وہ ہمارا بچہ بن جائے. اس طرح سے نہ وہ بنے گا جو ہم چاہ رہے ہیں، نہ ہی وہ بنے گا جو وہ خود چاہ رہا ہے، بلکہ وہ کچھ اور ہی بن جائے گا جس کو دیکھ کے آپ کو بھی پریشانی ہوگی اور مستقبل میں اس کے لیے بھی پریشانی کھڑی ہوگی. ڈرامے میں حدیقہ کیانی بہت ہی بہترین اداکاری کر رہی ہیں، ایک ماں کا رول پلے کر رہی ہیں. حدیقہ کیانی کی گلوکاری سے تو میں پہلے ہی بہت زیادہ متاثر تھی، ان کی سنگنگ سے، ان کی آواز سے میں بہت زیادہ متاثر ہوں، مجھے ان کے گانے بہت اچھے لگتے ہیں. لیکن جب یہ اداکاری میں آئیں، میں نے ان کا ایک ڈرامہ اس سے پہلے بھی دیکھا، آئی تھنک اس کا نام دوبارہ تھا. جی ہاں، اس کا نام دوبارہ تھا، اور ڈرامہ بہت ہی بہترین تھا. نہ صرف ڈرامہ بہت بہترین تھا، اس میں حدیقہ کیانی لیڈ رول پلے کر رہی تھی، اور بہت ہی بہترین اداکاری حدیقہ کیانی نے کی تھی. اس کے بعد اب یہ ان کا دوسرا ڈرامہ آیا ہے، اس میں بھی سوری دوستوں، مجھے ویڈیو بیچ میں سٹاپ کرنا پڑی، میرا گلا کچھ خراب ہے، جس کا کیا کہتے ہیں، میں نے شاید اپنی پچھلی ویڈیوز میں ذکر بھی کیا تھا، اگر آپ لوگوں نے دیکھی ہو، کہ جو ہے میرا گلا بہت زیادہ ہی خراب ہے، تھوڑا نہیں کافی زیادہ ہی خراب ہے، اور کوئی فرق بھی نہیں پڑ رہا ہے. ایٹماسفیئر کی وجہ ہے، میڈیسنز وغیرہ بھی لے رہی ہوں، دعا کریے گا کہ جلد از جلد ٹھیک ہو جائے. اچھا خیر، میں بات کر رہی تھی ڈرامہ سیریل پنجرا کے بارے میں. تو میں آپ لوگوں سے کہوں گی کہ اس ڈرامے کو آپ لوگ ضرور دیکھیں. نہ صرف اس کو آپ لوگ دیکھیں، بلکہ اس میں جو میسیج دیا جا رہا ہے اس کو سمجھنے کی کوشش کریں. جو دوسری فیملی دکھائی گئی ہے اس میں جو اداکارہ ہیں، اس وقت میرا ذہن میں ان کا نام نہیں آ رہا ہے، یہ بہت ہی بہترین ماڈل ہیں، ان کی ماڈلنگ بہت ہی زبردست ہوتی ہے، لیکن اس ڈرامے میں ان کی اداکاری بھی بہت ہی بہترین ہے. یہ ایک سنگل مدر کا رول پلے کر رہی ہیں اور بہت ہی بہترین اداکاری کر رہی ہیں، اور جو بچے ہیں وہ بھی بہت ہی بہترین اداکاری کر رہے ہیں. اوور آل ڈرامہ بہت ہی اچھا ہے، ڈرامے میں بہت ہی اچھا میسیج دیا جا رہا ہے. ہم پیرنٹس کو اگر پازیٹیولی اس میسیج کو اچھے طریقے سے سمجھ میں آئے تو یہ ایک بہت ہی بہترین میسیج ہے، اور ہم سب کو اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. ملتی ہوں آپ سے اپنی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.